बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम अना यूसुफ है और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सिटी एट 10। आज के प्रोग्राम में हम आपको सिखाने वाले हैं कि आप आसानी से घर बैठ के एक लैपटॉप या फिर मोबाइल से पैसे कैसे कमा सकते हैं ट्रेडिंग के थ्रू। ट्रेडिंग बेसिकली है क्या, आपकी जेब में पैसे होना कितना जरूरी है, कितने जरूरी हैं, ये कुछ टेक्निक्स हैं, कुछ गुण हैं जो आपको आ जाए तो शायद आप घर बैठे अच्छे खासे पैसे कमा सकते हैं। तो कैसे कमा सकते हैं, इस पे बात करने के लिए जी हमारे साथ ट्रेडिंग एक्सपर्ट हैं फ़हीम राशिद साहब, जिन्होंने ज्वाइन किया है। अस्सलाम वालेकुम फ़हीम साहब। वालेकुम सलाम मैम, कैसी हैं आप? ठीक ठाक, थैंक यू सो मच, आपने हमें ज्वाइन किया। ट्रेडिंग है क्या? बेसिकली अगर देखा जाए तो इंटरनेशनल लेवल पे फॉरेक्स ट्रेडिंग हम इसको कहते हैं, और करेंसी का एक्सचेंज। फॉर एग्जांपल कि अगर मैं सोचता हूँ कि भी आज डॉलर महंगा हो रहा है, मैंने परचेज कर लिया, ठीक है, और जब उसको सस्ता उसको मैंने सेल कर दिया तो मुझे लॉस हो जाएगा। लेकिन अगर डॉलर सस्ता होता है तो उसको मैंने परचेज कर लिया और जब वो महंगा होगा उसको मैं सेल आउट करूंगा तो वो मुझे उसका प्रॉफिट आ जाएगा। अच्छा, इसी चीज को जब आप ऑनलाइन मोबाइल और लैपटॉप में सॉफ्टवेयर के थ्रू किसी बैंक से परचेज करते हैं और सेल करते हैं, इसको हम फॉरेक्स ट्रेडिंग कहते हैं। ठीक है, इनिशियल स्टेज क्या है, आपको क्या कोई सॉफ्टवेयर खरीदना पड़ता है? नहीं, बेसिकली ऐसा नहीं है। अगर आप फॉरेक्स एक्सचेंज या फॉरेक्स ट्रेडिंग स्टार्ट करना चाहते हैं तो उसके लिए प्रॉपर ब्रोकर्स होते हैं जिसके थ्रू आप अपना अकाउंट क्रिएट करते हैं। अकाउंट क्रिएट करने के बाद आपके पास जो अमाउंट होती है आप उसमें डिपॉजिट करते हैं और उस डिपॉजिट के थ्रू आप उस ब्रोकर के थ्रू आप करेंसीज को परचेज कर सकते हैं और उसको सेल आउट कर सकते हैं। अच्छा जी, मैक्सिमम मिनिमम कितनी अमाउंट के साथ आप ट्रेडिंग स्टार्ट कर सकते हैं? बेसिकली ये डिपेंड करता है। बेसिकली ट्रेडिंग के अंदर एक लेवरेज की टर्म यूज होती है। फॉर एग्जांपल अगर मेरे पास $1000 है तो जो करेंसी का जो उतार और चढ़ाव हुआ वो इतना ज्यादा नहीं होता, 0.2% 0.3% होता है एक दिन के अंदर। अगर फॉर एग्जांपल मैंने $1000 डिपॉजिट किया, अगर $1000 के मैंने फॉर एग्जांपल मैंने पाउंड को परचेज कर लिया तो एक दिन में मुझे $2 या $3 बचेंगे। लेकिन ब्रोकर आपको एक लेवरेज, एक टर्म है वो प्रोवाइड करता है कि अगर आप फॉर एग्जांपल $1000 की कोई चीज परचेज करते हैं तो वो आपको उसको 10 से मल्टीप्लाई कर देता है। आपका जो प्रॉफिट है वो 10 से मल्टीप्लाई होकर $20 बन जाता है और आपका जो लॉस है वो भी उसी टर्म में चला जाता है। ठीक हो गया। सो अब वो स्टूडेंट्स जो कि सीखना चाह रहे हैं, ना सिर्फ स्टूडेंट्स बल्कि अगर कोई भी ट्रेडिंग करना चाह रहा है, इसके लिए ना तो कोई उम्र की कैद है ना कोई जेंडर की कैद है, सभी लोग कर सकते हैं। सो स्टार्ट कहाँ से करना है, सीखनी क्या क्या चीजें हैं, क्या चीजें कम से कम आपको पता होनी चाहिए? मैम बेसिकली जिसको भी ट्रेडिंग स्टार्ट करनी है कोई इतना मुश्किल चीजें नहीं है, क्योंकि आजकल हर चीज आपको यूट्यूब के ऊपर, फेसबुक के ऊपर, टिकटॉक के ऊपर अवेलेबल है। सिंपल, आपने किसी भी एक अच्छे मेंटोर का कोर्स को बाय करना है, ठीक है। अगर फॉर एग्जांपल किसी के पास बाइंग पावर नहीं है तो यूट्यूब के ऊपर हजारों कोर्सेज अवेलेबल हैं फ्री ऑफ कॉस्ट। आप उसको ज्वाइन करें, ज्वाइन करने के बाद उसको प्रॉपर कोर्स को सीखें और इसके साथ साथ उर्दू के अंदर लिखी हुई बुक्स भी हमारी मार्केट के अंदर भी अवेलेबल हैं, पीडीएफ फॉर्म में गूगल से आप डाउनलोड भी कर सकते हैं। जब उनको आप डाउनलोड करके आप उसको रीड आउट करेंगे आपको हर चीज का आइडिया हो जाएगा। लेकिन इन्वेस्टमेंट करने से पहले या अपनी अमाउंट को पुट करने से पहले आपको इसके ऊपर अच्छे से प्रैक्टिस करनी चाहिए और उस प्रैक्टिस करने के लिए बहुत से ब्रोकर्स हमें डेमो अकाउंट्स देते हैं। बेसिकली उन डेमो अकाउंट्स के अंदर रियल मनी तो नहीं होती, लेकिन वो एक्ट लाइक के रियल मनी कर रही होती है। तो आप उसके ऊपर जब प्रैक्टिस कर लें, जब आपका अच्छे से कॉन्फिडेंस बिल्डअप हो जाए, देन आप अपनी रियल अमाउंट को उसके ऊपर लेके जाए। सही। सो यानी ये आपको प्रॉपर सीख के ट्रेडिंग फिर आपको जी मैम, बेसिकली इसके अंदर 4 फैक्टर्स होते हैं। सबसे पहले जो फैक्टर है आपकी इन्वेस्टमेंट है। आप फॉर एग्जांपल एक पर्सन है, उसके पास अगर $1000 है टोटल, ठीक है, तो वो उस लिहाज से अपनी स्ट्रेटजीज को बिल्ड करेगा। सेकंड नंबर पे आपका रिस्क मैनेजमेंट आता है कि आप उससे कितना अर्न करना चाहते हैं और मार्केट आपको कितना दे सकती है। अगर एक पर्सन ये सोचता है कि जी मैंने $1000 इन्वेस्ट किया है और एक मंथ के अंदर मैं $1000 दोबारा अर्न कर लूंगा, दैट्स नॉट पॉसिबल फॉर लॉन्ग टर्म में भी। 1-2 अटेम्प्ट में वो कर ले, लेकिन लॉन्ग टर्म में उसको लॉस ही होगा, क्योंकि अगर अब देखा जाए तो फॉरेक्स ट्रेडिंग में 97% लोग लॉस करते हैं। उसकी सबसे बड़ी रीजन ये होती है कि वो लोग रिस्क को अपने मैनेज ही नहीं कर पाते। वो फॉर एग्जांपल एक टिकटॉक पे वीडियो देखी कि जी मैंने तो $100 डाला और मेरा $1000 बन गया, ठीक है, तो वो यही खुद परफॉर्म करने की कोशिश करेगा लेकिन वो लॉस कर लेगा। उसकी रीजन ये है कि फॉर एग्जांपल में भी 2 चीजें हो सकती है। जिसने टिकटॉक पे वीडियो डाली है मे भी वो झूठ बोल रहा हो या उसके पास 7 इयर्स 5 इयर्स का एक्सपीरियंस हो, ठीक, और आप एक विदाउट मतलब आफ्टर 3 to 4 मंथ आपने यूट्यूब पे वीडियो देखी और आप उधर चले गए। इसके एग्जाम्पल मैं आपको सिंपल देता हूँ कि मैं क्या करा, मैंने यूट्यूब के ऊपर वीडियो देखी कैसे सर्जरी होती है, तो मैं हॉस्पिटल जाऊंगा, जाकर सर्जरी करूंगा तो 100% उस पेशेंट के साथ नुकसान ही होगा। कुछ अपना एक्सपीरियंस बताएं, आपको कितने साल हो गए ज्वाइन किए हुए? जी बेसिकली मैं खुद तो फार्मासिस्ट हूँ, मैंने 7 इयर्स एज ए फार्मासिस्ट जॉब की, लेकिन जब कोरोना का पीरियड आया
تو تب سے میں نے اس ٹریڈنگ کو ایز اے مطلب کہہ لے کہ ایز اے انجوائے کے طور پہ اس کو سٹارٹ کیا. لیکن جب میں جیسے جیسے اس فیلڈ کے ڈیپ میں جاتا گیا تو مجھے آئیڈیا ہوتا گیا کہ یہ فیلڈ تو میرے والی فیلڈ سے بھی بہت اوپر لیول کی ہے. ایون کہ میں سعودی عرب میں نے جاب کی ہے, وہاں پہ میری بہت اچھی لیول کی سیلری تھی, لیکن اس کو میں نے اسکپ کر کے پھر میں پاکستان آ گیا اور یہاں پہ آ کے میں نے اس کو سٹارٹ, مجھے آلموسٹ 6 ایئرز ہو چکے ہیں اس فیلڈ کے اندر, اور الحمدللہ جو ہے اس سے میں آپ ایک مہینے میں کتنے پیسے کما سکتے ہیں رفلی آئیڈیا؟ بیسیکلی دیکھا جائے تو یہ ہر پرسن کا الگ الگ کیلیپر ہوتا ہے. میں آپ کو جسٹ یہ آئیڈیا دے سکتا ہوں کہ جتنی میری انویسٹمنٹ ہے اس کے ریگارڈنگ میں 10 to 15% ایزیلی اپنا پورٹ فولیو کو انکریز کرتا ہوں. میں آپ کو چھوٹی سی ایک ایگزامپل دیتا ہوں کہ اگر آپ کے پاس اگر $1,000 ہے نا, آپ ایک منتھ میں 15% ارن کرتے ہیں سیکھنے کے بعد, آپ کا ایک منتھ کے بعد وہ ہو گیا $1,150. پھر نیکسٹ منتھ آپ نے $1,000 سے نہیں سٹارٹ کرنا, 1150 سے سٹارٹ کرنا, کیونکہ 150 آپ کا اس کے اندر ہی ہے. اس پروسیجر کے تحت آفٹر 6 منتھ آپ اپنی انویسٹمنٹ کو ڈبل کر سکتے ہیں. یعنی 6 مہینے میں آپ انویسٹمنٹ کو ڈبل کر سکتے ہیں. جی بالکل. اچھا, ایسا ہے کہ آپ کے اپنے پیسے سیف رہتے ہیں, وہ تو ادھر ادھر نہیں ہو جاتے؟ کچھ فیک اکاؤنٹس ہوں, کچھ چیزیں جو آپ بتانا چاہیں کہ ان چیزوں سے ہوشیار رہنا, یہ کام بالکل نہیں کرنا؟ جی بیسیکلی میں آپ کو چھوٹی سی ایگزامپل دیتا ہوں. کرکٹ اگر کھیل رہے ہیں, ٹھیک ہے, پاکستانی اور انڈین میں کرکٹ میچ چل رہا ہے, تو وہ ایک بہت ہی اتھینٹک چیز ہے, پراپر اس کی مینجمنٹ ہے, اس کا ایک پراپر بورڈ ہے, اس کے ریگارڈنگ چل رہا ہے, لیکن لوگ اس کے اوپر جوا کھیل رہے ہیں. ٹھیک ہے, تو میں یہ تو نہیں کہہ سکتا کہ کرکٹ غلط ہے, وہ تو جوا کھیلنے والے غلط ہے. سیم ایز اٹ از فورکس کے اندر بھی یہی ہے. ٹھیک ہے, جو لوگ فورکس ٹریڈنگ کر رہے ہیں, پراپر مینجمنٹ کے ساتھ کر رہے ہیں, پراپر طریقہ کار کے ساتھ کر رہے ہیں, وہ تو ٹریڈنگ ہوگی. لیکن اسی کو لے کے بہت سی لوگوں نے ایپ بنائی ہوئی. آپ جیسے ہی فار ایگزامپل میں فورکس ٹریڈنگ کو گوگل پہ سرچ کروں گا تو مجھے یوٹیوب کے اوپر ڈفرنٹ ایڈز آنا شروع ہو جائیں گے. وہی ایڈ سب کے سب فیک ہے. اگر آپ کو پاکستان میں ٹریڈنگ کے اندر اپنے آپ کو رجسٹر کرنا ہے, آپ کو پاکستان مرکنٹائل ایکسچینج پہ کی ویب سائٹ پہ جانا ہے, آپ کو پوری انفارمیشن A to Z آپ کو وہاں سے ملے گی. آپ نے اسی کے ریگارڈنگ اپنا اکاؤنٹ بنانا ہے اور آپ کا سارا سسٹم ہوگا. ٹھیک ہو گیا. اب اس کے ساتھ ساتھ مجھے یہ بھی بتا دیجیے گا کہ آپ نے فوریکس ٹریڈنگ سٹارٹ کر دی, اب کیا آپ کو اتنا ایکٹیو رہنا ہے کہ آپ کو ایک ایک سیکنڈ, ایک ایک منٹ اپنے آگے بہت لیپ اچھا ٹاپ آپ کا یہ کوشچن ہے. بیسیکلی یہ جو فورکس کی فیلڈ ہے یہ ہر پرسن کے لیے ہے. آپ اس کو شارٹ ٹائم, پارٹ ٹائم, فل ٹائم, آپ ہر طریقے سے اس کو پرفارم کر سکتے ہیں. فار ایگزامپل میں صبح جاب پہ جاتا ہوں, صبح 9 to 5 میری جاب ہے, تو میں کیا کروں, میں صرف اور صرف اس سیشن کو چوز کروں. اس کے لیے سیشن چلتے ہیں. ٹھیک ہے, نیو یارک سیشن ہے, وہ ہمارے ٹائم کے مطابق شام کو 6 بجے سٹارٹ ہوتا ہے اور رات 2 بجے تک چلتا ہے. آپ اس سیشن کو چوز کریں اور آپ 1 سے 2 ٹریڈ پرفارم کریں. آپ کو ڈیلی کا 1 سے 1.5 گھنٹہ بھی اگر آپ مارکیٹ کو دیتے ہیں اور آپ اسکرین ٹائم دیتے ہیں تو آپ کو ایزیلی آپ کی ایک تھوڑی سی ارننگ سٹارٹ ہو جائے گی. اور اگر ایک بندہ ہے وہ کہتا ہے جی میں نے فل 100% اسی کے اوپر فوکس کرنا ہے, وہ صبح سے لے کر شام تک بھی اس کو ٹائم دے سکتا ہے. دیٹس مین کہ آپ اس کے اندر ٹریڈنگ کے دراصل ڈیوریشنز ہوتے ہیں. ایک ہوتا ہے ڈے ٹریڈر. ڈے ٹریڈر نے کیا کرنا ہے, صبح ٹریڈ لگائی, شام کو کلوز کر دی. ایک ہوتا ہے ویکلی ٹریڈر, اس نے کیا کرنا ہے, یہ ایک ٹریڈ لگائی ہے اور اس کو اس نے ہولڈ کرنا ہے ود ان ویکس, تو اس کو اتنی ضرورت نہیں ہے اتنا ٹائم دینے کی. اور کچھ ایسے پرسنز ہوتے ہیں جو کہ منتھلی بیسس کے اوپر پرچیز کرتے ہیں. فار ایگزامپل آپ نے گولڈ بھی فورکس ٹریڈنگ کے اندر ہم لوگ کرتے ہیں. فار ایگزامپل آپ نے گولڈ کو پرچیز کیا شارٹ اماؤنٹ کے اندر, اس کو آپ نے پرچیز کیا اور آپ نے اس کو 2 مہینے تک ہولڈ کیا, آپ کو اس نے $1,000 کا پروفٹ دے دیا فار ایگزامپل. دوسری طرف اگر آپ آتے ہیں ڈے ٹریڈنگ کے اوپر, اگر آپ لوگ آتے ہیں تو ڈے ٹریڈنگ میں کیا ہوتا ہے کہ آپ نے صرف گولڈ کو پرچیز کیا اور اس کو آپ نے ود ان سیکنڈز, ود ان منٹس, ود ان آورز آپ نے اس کو سیل آؤٹ کر دیا. جو بھی آپ کو پروفٹ ہو وہ آپ کو گین ہو گیا. اس طریقے سے آپ ہر پرسن اس کو کر سکتا ہے. فار ایگزامپل ایک پرسن ہے وہ ٹیچر ہے, ٹھیک ہے, اگر وہ ٹیچر بھی ہے تو وہ بھی اس کو کر سکتا ہے شارٹ ٹائم دے کے. اور اگر ایک بندہ بالکل فری ہے تو وہ اس کو 24/7 بھی کر سکتا ہے. یعنی آپ پیسے کما سکتے ہیں. آپ کو پہلے ٹیکنیک سیکھنی ہے, پھر آپ کے پاس انویسٹمنٹ ہونی چاہیے, اور پھر آپ کو کم از کم وہ تمام طریقہ کار. اور پھر ہمارے مہمان نے ہمیں, فہیم صاحب نے بتا دیا کہ کس طرح سے کون سا سیشن آپ چوز کر سکتے ہیں. فل ٹائم اگر آپ کرنا چاہ رہے ہیں, اگر آپ پارٹ ٹائم بھی کرنا چاہ رہے ہیں, اگر آپ کسی جاب کے ساتھ کریں تو آسانی سے آپ کر سکتے ہیں. لیکن مستند ذرائع سے سیکھ کے اور پراپر لرننگ کے بعد اگر آپ فورکس ٹریڈنگ سٹارٹ کریں گے تو پھر آپ پیسے بھی کما سکیں گے. تھینک یو سو مچ جی, آپ کے ٹائم کا بہت بہت شکریہ. ہم بریک کے بعد آپ کو جوائن کریں گے. اسٹے ود اس.